बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुकटी, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, एक दफ़ा फिर मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने इस पॉडकास्ट के सिलसिले में। आज हम बलूचिस्तान के हवाले से कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। आपको बताता चलूँ कि अफ़गानिस्तान की जो तालिबान रजीम है उसकी तरफ से एक दफ़ा फिर दरअंदाज़ी करने की कोशिश की गई, सिविल आबादी को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। बलूचिस्तान के अगर चमन सेक्टर की मैं बात करूँ, हमारे जो आज की गेस्ट हैं उनका ताल्लुक भी चमन से है, तो हमें वो अच्छी से सारी चीज़ें बताएँगे। आगे चल के कुछ दीगर और भी अफ़वाहें फैलाने की कोशिश की गई। सोशल मीडिया का जो मिसयूज़ होता है हमेशा से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो क़ुव्वतें मुतहर्रिक हैं उनकी तरफ से, उस हवाले से मैं चाहूँगा कि इनसे सवालात करूँ। कुछ डेवलपमेंट के हवाले से भी बलूचिस्तान के हवाले से एंड पे हम कोशिश करेंगे कि इनसे सवालात करें। इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए मेरे साथ जुड़े हैं मोहम्मद अली अचकज़ई साहब, उनसे बात करते हैं। अली भाई खुशामदीद। बहुत शुक्रिया बुकटी साहब, थैंक यू सो मच सर। अली भाई, सबसे पहले तो बताएं ना कि किस तरीके से जो तालिबान अफ़गानिस्तान तालिबान है, अफ़गान तालिबान, उसके हवाले से अगर पूछूं तो उन्होंने एक दफ़ा फिर दरअंदाज़ी करने की कोशिश की गई। क्या सूरत हाल है और सोशल मीडिया पे चीज़ें चल रही हैं वो किस हद तक दुरुस्त है? बुकटी साहब, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बुकटी साहब, अफगान तालिबान रिजीम हर उस टाइम में पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होते हैं या फिर उनके जो टीटीपी से मुंसलिक तशाकील है या फिर उनको सपोर्ट करते हैं, ये एक ऐसे वक्त में होता है जब पूरी दुनिया पाकिस्तान की जो कामयाब डिप्लोमेसी है उसके बारे में बातचीत करते हैं। और फिर बुकटी साहब, ये पूरी दुनिया को पता है कि एक ऐसे वक्त में ये सब कुछ होता है जब पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को शिकस्त से दो चार कर दिया, तो उस शिकस्त का जो बदला है या बौखलाहट के जो शिकार है वो मुल्क इन्होंने अपने लिए बतौर प्रॉक्सीज इस्तेमाल किए है। जो अफगान तालिबान रिजीम है बुकटी साहब, इनके और यूएस के दरमियान जो बातचीत थी, दोहा पीस एग्रीमेंट, उसमें भी पाकिस्तान जो है ना बतौर सालिस रहा था। तो इन्होंने पूरी दुनिया के सामने ये इकरार किया था कि जो इनके सरजमीन है वो किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, मगर उनके सरजमीन कल रात भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुआ। पिछले 2 महीनों से जो है ना वो मुसलसल हमारी जो फेंस हमने लगाया है उसको काटने की बेदरफे जो है ना वो कोशिशें करते हैं। बुकटी साहब, परसों से जो है ना इन्होंने दोबारा इस सेक्टर जो चमन सेक्टर है, चूंकि मेरा भी ताल्लुक इसी इलाके से, इन्होंने कोशिश की है कि उनकी तश्कील पाकिस्तान आ जाए, मगर पाक फौज ने मौसर जवाबी कार्रवाई भी कर दिया है। वहां पे जो इनके डिप्टी कमिश्नर है स्पिन बोलतक के, उनके जो दामाद है वो भी अल्लाह हो किया है। फिर उस चीज के बदले में इन्होंने कल रात और परसों रात जो है ना वो दरानदाजी की कोशिश की है। फिर सेवल आबादी को टारगेट कर दिया गया। बुकटी साहब, मैंने आप ही को जो है ना वो वीडियो भेजा है जहाँ पे एक कल रात 18 साल बिल्कुल। जवान शहीद हुआ है, जिनका जो है ना किसी चीज से कोई ताल्लुक नहीं था। और इसी इलाके में उसी किलीबाचा जो गांव है उसमें जो है ना 2 और जवान जो है ना वो शदीद जख्मी है। तो शदीद जख्मी को जो है ना वो रेफर कर दिया है कोयटा मजीद इलाज के लिए। तो जो चमन के लोग है वो सरापा एहतजाज है, वो पाकिस्तान हुकूमत से इन्होंने ये अपील की है कि जो शरीयत के निफाज करने वाले हैं वो हम पे टारगेट करते हैं, तो उसी टारगेट के बेस पे इनको जो है ना दानशिकन जवाब दिया जाए। तो बुटी साहब, वो लोग जो एक अरसे तक शरीयत की निफाज में दावे करते थे, उनका ये नैरेटिव था। इन्होंने सेवल आबादी को टारगेट किया, इन्होंने चमन के अंदर जो है ना वो जानवरों का बाड़ा था उसको टारगेट किया, जहाँ पे जानवर जो है ना वो हलाक हो गए, इंसान जो है ना वो शहीद हो गए। तो ये मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान की प्रोक्सी बन के जो है ना वो हमेशा से पाकिस्तान के खिलाफ जो है ना वो जोर आजमाई की कोशिश करते हैं, मगर हर वक्त पाक फौज ने इनको प्रॉपर तरीके से टैकल किया है। और वो टारगेट, वो इलाके टारगेट करते हैं जहां से जो है ना या तो तश्कील आते हैं या फिर इसी सेवल जो इलाके हैं इनको टारगेट किया जाता है। बिल्कुल अली भाई, अगर सोशल मीडिया की बात करूं तो वहाँ पर पाकिस्तान एयरफोर्स के खिलाफ झूठे दावे भी किए जा रहे हैं। अफ़गानिस्तान या फिर भारत से जो चीज़ें ऑपरेट होती है सोशल मीडिया पर, वो ये दावे कर रहे हैं कि पाकिस्तान एयर स्ट्राइक किए हैं। इनको आप कैसे देखते हैं? पाकिस्तान एयरफोर्स ने तो ऐसी कोई स्ट्राइक नहीं की है इस बार। मुफ्ती साहब, मैं पहले भी ये अर्ज कर चुका हूँ कि इनका जो पूरा नेटवर्क है वो न्यू दिल्ली से ऑपरेट होता है, वो मुंबई से ऑपरेट होता है, और इनको जो चलाने वाले हैं वो फिर पूरी दुनिया को पता है। आज से कोई महीना पहले इन्होंने ये नैरेटिव अपनाया था कि हमने पाकिस्तान के F-16 जो हमारा तैयारा है इनको गिराया था। फिर 2-3 दिन से ये मुसलसल जो है ना सोशल मीडिया की डोमेन में रहता है और सोशल मीडिया का बयानिया बनाया है कि पाक फौज ने वहां पे
خدا نخواستہ یونیورسٹی کو ٹارگٹ بنایا ہے یا پھر شہری علاقے کو ٹارگٹ بنایا ہے، کوئی ایئر اسٹرائک نہیں ہوا ہے۔ بگٹی صاحب جب سے جو ہے نا یہ جنگ بندی میں چائنا نے اپنا کردار ادا کیا ہے، تو اس کے بعد جو ہے نا نہ چمن سیکٹر کے اوپر کوئی پاک فوج کی جانب سے حملہ ہوئی ہے، نہ کوئی ایئر اسٹرائک ہوئی ہے۔ یہ صرف سوشل میڈیا کی جو ہے نا وہ جنگ ہے، اور سوشل میڈیا کی یہ جنگ نیو دلی سے آپریٹ ہوتے ہیں، کیونکہ میں پہلے بھی یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو ہے نا بطور ایندھن انڈیا کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، انڈیا اس کو اپنے پروکسی بنائے ہوئے ہیں، اور جس طریقے سے وہ چاہتے ہیں کہ ان کے نریٹو کا یہ جو ہے نا وہ شراکت دار بن گیا ہے، تو سچ کچھ بھی نہیں ہے۔ کوئی جو ہے نا وہ ایئر اسٹرائک نہیں ہوا ہے، جب تک ان کی طرف سے دراندازی نہیں ہوتی ہے، جب تک کوئی پراپر جو ہے نا ان کا تشکیل جو ہے نا نہیں آتا ہے، جب تک پینس کٹنگ کے جو ہے نا واقعات نہیں آتے۔ ہاں میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ جو پینس اس وقت گورنمنٹ آف پاکستان نے لگایا ہے مفتی صاحب، وہ ریڈ لائن ہے، کوئی اس کو اگر عبور کرتا ہے تو وہ ہمارے چادر اور چاردیواری کے خلاف ہے۔ اس بات کے بعد پھر پاک فوج جو ہے نا وہ ہر جوابی عمل میں جو ہے نا پہلا پہل کرے گا، مگر جو یہ سوشل میڈیا میں کہتے ہیں کہ پاک فوج نے جو ہے نا وہاں پہ ایئر اسٹرائک کیا ہے، تو یہ صرف سوشل میڈیا کی باتیں، یہ سچ کچھ نہیں ہے۔ بالکل علی بھائی، جو خفیہ ذرائع ہیں وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جو بھارتی انٹیلیجنس را ہے اس نے افغانستان کے اندر دوبارہ سے کچھ قوتوں کو، کچھ طاقتوں کو دوبارہ سے طاقتور کرنے کے لیے ان کو ویپنز بھی پرووائڈ کر رہا ہے، دوبارہ سے ان کو ٹاسک بھی دیے گئے ہیں کہ بلوچستان کے حالات خراب ہو۔ ایک طرف اگر دیکھا جائے انٹرنیشنلی پاکستان جس طریقے کی ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، ایک آپ کہہ لیں کہ بڑا پاور بن کے ایمرج ہو رہا ہے، پیس میکر بن کے ابھر رہا ہے دنیا کی پالیٹکس میں، تو وہاں پر اس چیز میں خلل ڈالنے کے لیے بھارتی جو خفیہ ایجنسی ہے اس نے دوبارہ سے ایک دفعہ اپنے جتنے بھی اس کے پیڈ ہینڈلرز تھے ان کو متحرک کر دیے۔ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ مفتی صاحب نو ڈاؤٹ یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ بھارت جو ہے نا وہ سوشل ویلفیئر کی مت میں وہ افغانستان کے ان علاقوں کو جو ہے نا انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، جو علاقے پاکستان کے ساتھ بارڈر ہے وہاں پہ ان کے ہاسپٹلز بنتے ہیں، مگر بگٹی صاحب یہ ہاسپٹلز برائے نام ہے، وہ ایک جو ہے نا دہشت گردی کے مراکز ہے۔ پھر انہی جو فتنۃ الخوارج ہے ان کو انہوں نے اسلحہ پہنچانا شروع کر دیا ہے۔ تو اس کے پیچھے ایک مقصد ہے کہ وہ پاکستان کے جو علاقے ہیں وہاں پہ آ کے جو ہے نا یہ دراندازی کرے اور شرپسندی پھیلائے، اور خاص کر ان کا ایک مقصد ہے کہ جو اس وقت پاکستان کی کامیاب سفارتی جو ہے نا ایک حیثیت ہے پورے دنیا کے سامنے، اس کو یہ لوگ ڈیمیج پہنچائے، پاکستان کو بدنام کرے اور دنیا کو یہ بتائے کہ پاکستان کی سیکیورٹی جو ہے نا ان کا یہ صورتحال ہے۔ تو مفتی صاحب جو راہ ہے وہ اس وقت ایکٹیو ہو چکا ہے۔ انہوں نے نہ صرف ٹی ٹی پی کو جو ہے نا وہ گلے لگایا ہے، بلکہ ٹی ٹی اے کی حکومت آپ نے دیکھ لیا کہ جو افغان وزیر خارجہ تھا وہ جب ہندوستان گیا، پھر جب انڈین پرائم منسٹر جو ہے نا تل ابیب گیا تھا، تو ایک ایسے وقت میں وہ پاکستان پہ حملہ ہوتے، تو اس کے پیچھے پوری دنیا کو پتہ ہے، پورے پاکستان کے لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ نیو دلی اور تل ابیب سے آپریٹ ہوتے ہیں، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ بلوچستان کے لوگ، کے پی کے لوگوں کو یہ ڈرائے، وہ جو ان کے خوف اور ٹیرر ہے وہ ہمارے درمیان آ جائے۔ مگر بگٹی صاحب میں آج آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ کل رات جس علاقے کو انہوں نے ٹارگٹ کیا تھا، آج چمن کے اندر وہ لوگ جو ہے نا وہ سراپا احتجاج تھے، وہ گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا وہ ویپن دے دے تاکہ ہم خود جو ہے نا پاک فوج کے پہلے سے جو ہے نا ہم ان دہشت گردوں سے لڑے، ہم ان کو یہ بتا دیں کہ ہم ایک نیوکلیئر اسلامک اسٹیٹ ہے۔ ہم اگر خاموش ہے تو اس وجہ سے خاموش ہے کہ آپ کے اندر جو لوگ ہیں وہ بھی مسلمان ہیں، ہم اپنے ہمسایہ کے ساتھ جو ہے نا وہ لڑنا نہیں چاہتے۔ مگر بگٹی صاحب یہ بات سچ ہے کہ ہندوستان کے جو ہے نا کافی زیادہ یہاں پہ ٹریننگ سینٹر بنے ہیں، انہوں نے ان کو ویپنائز کر دیا ہے، وہ پھر پاکستان کے خلاف جو ہے نا ان کو استعمال بھی کرتے ہیں۔ بالکل علی صاحب، ایک طرف اگر دیکھیں تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن پاکستان کے اگر صوبے بلوچستان کی میں بات کروں وہاں پر کچھ اچھی چیزیں بھی ہو رہے ہیں، جو مفت علاج فراہم کیا جا رہا ہے۔ بلوچستان کا ہیلتھ کارڈ کی میں بات کر رہا ہوں کہ 3,45,000 لوگوں کو اب تک فری جو ہیلتھ کیئر ہے وہ فراہم کی گئی ہے۔ اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ مزید آپ بتائیں کہ یہ جو اقدام ہے کس حد تک مؤثر ثابت ہو رہے ہیں؟ بگٹی صاحب جو گورنمنٹ آف بلوچستان ہے انہوں نے جو ہیلتھ کا انیشیٹو تھا اس کو نہ صرف فعال کر دیا ہے بلکہ ملک کے سطح پہ ملک کے چاروں صوبوں کے تمام جو ہاسپٹل ہے وہ ان کے پیرول پہ ہے۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ تمام ہاسپٹل جو ہے نا وہ پیرول پہ ہے، مگر اس ملک کے جو ٹاپ ہاسپٹلز ہیں وہ پیرول میں ہے، اور اب تک کوئی 3,44,000 سے زیادہ
लोग जो है ना वो इनसे मुस्तफीद हो चुके हैं। तो वो लोग जो पहले केपीके के बारे में बातचीत करते हैं कि वो 10 लाख तक एक बंदे के ऊपर इनके इलाज पे खर्च करते हैं, मगर जो बलूचिस्तान के इस वक्त 3,50,000 से ज्यादा लोग हैं जिनको गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने जो है ना सपोर्ट कर दिया। मुफ्ती साहब उसमें नेशनल लेवल के जो अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स हैं वो पेरोल पे हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी इनिशिएटिव है और गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से यही उम्मीद है कि बाकी भी जो यूनिवर्सिटी लेवल पे एजुकेशन सेक्टर में यहाँ के जो नौजवान हैं इनको भी इसी तरह से स्पॉन्सर करे, ताकि न सिर्फ वो मुल्क के अंदर बल्कि मुल्क से बाहर जाके वो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के पेरोल पे वहाँ पे एज ए रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे जाए और वापस वो डिग्री लेकर इसी बलूचिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा करे। तो जो आप कहते हैं मुफ्ती साहब, ये बहुत अच्छी इनिशिएटिव है, बहुत अजीम इनिशिएटिव है कि बलूचिस्तान की हुकूमत जो है ना अपने लोगों के ऊपर जो है ना हेल्थ के जरिए से इनके ऊपर खर्च करते हैं। बड़ी अच्छी बात है, सुबह बलूचिस्तान के लोग काफी ज्यादा इसको अप्रिशिएट करते हैं। बिल्कुल अली भाई, हमारी भी दुआएं हैं कि जो बलूचिस्तान की कौम है, यूथ है, जिसको वर्गलाया जा रहा है इकला हासिल जंग के लिए, वो इसी तरह प्रोडक्टिव वे में सोचे और पाकिस्तान की तरक्की में अपना ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा डाले। बाकी हुकूमत की भी जिम्मेदारियाँ हैं, वो भी उसको पूरी करनी है। ओवरऑल बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। इंशाल्लाह फिर किसी और पॉडकास्ट में दोबारा आपसे मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया।